बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक अमीर अरबी लड़की ने 60 साला पाकिस्तानी बूढ़े से शादी करके उससे पूरी रात क्या काम करवाया कि शौहर 1 महीने में ही मासूर हो गया। वजह जानकर आपकी चीखें निकल जाएंगी। मुझे तो अपनी छोटी मालकिन की समझ ही नहीं आती थी। वो बड़ी अजीब व गरीब फितरत की मालिक थी और बहुत ही मशकूक हरकतें किया करती थी। कभी कभी तो मेरा दिल चाहता कि मैं छुप कर उनकी जासूसी करूं कि आखिर वो बड़ी उम्र के मर्दों के साथ करती क्या है। आए रोज ही वो घर में किसी न किसी बड़ी उम्र के मर्द को लाती और उसके साथ बंद दरवाजे के पीछे कई घंटे गुजार देती। और इसी बात ने मुझे बहुत तजस्सुस का शिकार कर दिया था कि इतनी बड़ी उम्र के मर्दों के साथ उनका क्या लेना देना था, जबकि वो खुद तो कोई 20-22 साल की जवान अरबी लड़की थी। आज भी मैं दोपहर के खाने की तैयारी में मसरूफ़ था कि निदा बीबी फिर एक बड़े मियाँ को अपने साथ घर ले आईं। वो ना जाने उसके साथ ड्राइंग रूम में बैठकर किन बातों में मसरूफ़ थीं कि मेरे जाते ही खामोश हो गईं। उनकी इस खामोशी ने मेरे अंदर मज़ीद तजस्सुस भर दिया था। आखिर वो ऐसी कौन सी बातें कर रही थीं जो मेरे सामने नहीं हो सकती थीं। जितनी देर मैंने कहवा पेश किया उन दोनों के दरमियान कोई बात ना हुई। ये कोई पहली दफ़ा नहीं हुआ था, बल्कि आए दिन ही निदा बीबी किसी न किसी 50-60 साल आदमी को घर ले आती और उसके साथ तन्हाई में बहुत सारा वक्त गुजारती। जितनी देर में लवाज़मात पेश करने के लिए कमरे में मैं रहता उनके दरमियान कोई बात ना होती, लेकिन मेरे निकलते ही निदा बीबी की धीमी धीमी आवाज़ सुनाई देने लगती। कई दफ़ा तो मैंने ये भी देखा कि जाते वक्त बड़ी उम्र के वो मर्द निदा बीबी के हाथों से पैसे भी लेते थे और खुशी का इजहार भी करते थे, और उनके जाने के बाद निदा बीबी बहुत पुरसुकून हो जाती। न जाने कमरे के अंदर ऐसा क्या होता था कि निदा बीबी आने वाले 2 दिन तक बहुत ही मसरूर नजर आती और उसके बाद वो भी किसी नए बुड्ढे को घर ले आती। मैं कई सालों से इस बंगले में मुलाजमत कर रहा था और ये बात अच्छी तरह जानता था कि निदा बीबी दूर के रिश्तेदार नहीं लगते और ना ही उनका निदा बीबी से कोई और ताल्लुक था। हर दफ़ा एक नया ही बुड्ढा निदा बीबी के साथ घर आता था। वो क्यों इन अनजान लोगों को घर लाती थीं और किस बात के पैसे देती थीं, ये बात मेरे लिए आज तक मुअम्मा ही थी। मेरी मालकिन इंतहाई अमीर अरबी औरत थी और बहुत जवान और खूबसूरत भी, लेकिन पता नहीं उसे अपनी उम्र के लड़कों के बजाय बड़ी उम्र के मर्दों में क्या दिलचस्पी थी कि आए रोज ही वो किसी न किसी बड़ी उम्र के मर्द को लेकर घर चली आती और उसके साथ अकेले में बैठकर क्या बातें करती कि वो बुड्ढा अगली दफ़ा हमारे घर में नजर ही ना आता। जब से मालिक इंतकाल हुआ था निदा बीबी की हरकतें बहुत मशकूक हो गई थीं। या तो वो अपने कमरे में बंद रहती या फिर किसी न किसी बड़ी उम्र के मर्द को पकड़कर घर ले आती। अपनी उम्र के लड़के लड़कियों से तो उनकी दोस्ती नहीं रही थी। कभी कभी तो मेरा दिल चाहता कि मैं छुपकर उनकी बातें सुनूं कि आखिर निदा बीबी उन लोगों को कहाँ से पकड़ कर लाती हैं और उनसे क्या बात करती हैं, लेकिन मैं नौकर ज़ात था और चाहकर भी ऐसी गुस्ताखी करने के बारे में सोच नहीं सकता था, क्योंकि दुबई में नौकरी मिलना इतना आसान नहीं था और मैं वापस पाकिस्तान नहीं जाना चाहता था। इसलिए मेरी यही कोशिश होती कि मालिकों के मामलात में दखल अंदाजी ना करूं। लेकिन जब से बड़े मालिक इस दुनिया से गए थे सब कुछ बहुत बदल कर रह गया था। मुझे कहवा पेश करके आए थोड़ी देर गुजरी थी कि मालकिन ने मेरे लिए हुक्म भिजवाया कि मैं कुछ ख़ास खाने तैयार कर दूँ, क्योंकि आज जो मेहमान आया है वो खाना भी यही खाएगा। ये सुनकर मैं ज़रा हैरान हुआ, क्योंकि आज से पहले मालकिन ने किसी को खाने के लिए नहीं रोका था। मैंने जल्दी जल्दी हुक्म की तामील की और खाना लगाया। मैं दिल ही दिल में सोच रहा था कि शायद आज मुझे कुछ पता चल जाएगा कि आखिर मालकिन करती क्या है। कुछ ही देर में मालकिन उस बुड्ढे को लेकर डाइनिंग हॉल में चली आई। उन दोनों ने एक साथ खाना खाया और फिर न जाने निदा बीबी ने उससे क्या कहा कि उसके चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई। मैं दूर से खड़ा चुपके चुपके ये सारा मंजर देख रहा था कि निदा बीबी ने मुझे आवाज़ देकर बुलाया और ऐसी बात कही कि मैं हैरान रह गई। वो मुस्कुरा कर कह रही थी, करमदीन, आज मेरा निकाह है और तुम सारी जिम्मेदारियां अंजाम दोगे। निकाह खां को भी बुला लाओ और गवाहों का इंतज़ाम भी कर दो। निदा बीबी की बात सुनकर जहाँ मैं हैरान हुआ था वहीं उनके लिए खुश भी था कि कम से कम उनकी ज़िंदगी में कोई तो शामिल हो जाएगा जो उनके दुख सुख का साथी बन जाएगा। लेकिन बड़े मालिक के जाने के बाद से वो बिल्कुल तन्हा रह गई थी और शायद इसीलिए वो अपने से बड़ी उम्र के मर्दों को अपनी तन्हाई मिटाने के लिए घर में ले आती थी।
مجھے لگ رہا تھا کہ شاید وہ اس بڈھے کے کسی بیٹے سے شادی کرنے والی ہیں اور اسی سلسلے میں ان دونوں کے درمیان آج طویل ملاقات ہوئی تھی، لیکن کچھ ہی دیر میں میرے سر پہ آسمان گر پڑا جب حقیقت کھل کر میرے سامنے آئی۔ رات تک میں نے نہ صرف سارے انتظامات مکمل کر دیے بلکہ نکاح خواہ بھی تشریف لے آئے، اور جیسے ہی نکاح خواہ نے دلہے کے بارے میں پوچھا تو ندا بیوی نے جو جواب دیا اسے سن کر میرے قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی، کیونکہ وہ اس بڈھے کے کسی بیٹے سے نہیں بلکہ اس 60 سالہ بوڑھے سے شادی کر رہی تھی جو ایک پاکستانی مرد تھا اور عمر میں ندا بیوی سے 3 گنا بڑھا تھا۔ مجھے اپنے کانوں پہ یقین نہیں آیا تھا۔ ندا بیوی اس قدر خوبصورت، امیر اور جوان تھیں، انہیں اتنے بڑے شخص سے شادی کرنے کی کیا ضرورت پیش آ گئی تھی؟ وہ کہیں سے بھی ان کے لائق نہیں لگتا تھا، وہ تو بڑے مالک کی عمر کا تھا، جبکہ ندا بیوی میں تو کسی چیز کی کوئی کمی نہیں تھی، وہ تو بہت ہی نیک اور سادہ سی تھی۔ میں بے یقینی سے ندا بیوی کی طرف دیکھ رہا تھا اور انہوں نے نکاح خواہ کو نکاح پڑھانے کا حکم سنایا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ان کا نکاح فضل صاحب کے ساتھ ہو گیا، جو کہیں سے بھی دلہا نہیں لگ رہے تھے، البتہ ان کے چہرے پر شادی کی خوشی صاف دکھائی دے رہی تھی، اور کیوں نہ نظر آتی؟ ایک پاکستانی بڈھے کو اس عمر میں اتنی امیر عربی لڑکی کا ساتھ مل رہا تھا، اس سے بڑھ کر خوش نصیبی اور کیا ہو سکتی تھی؟ آج سے پہلے بھی ندا بیوی بہت ساری بڑی عمر کے لوگوں کو گھر لے کر آئی تھی، لیکن میں نے کبھی یہ محسوس نہیں کیا تھا ان میں سے کسی کو شادی کے لیے منتخب کر لیں گی۔ مجھے تو لگتا تھا کہ شاید وہ ان مردوں میں اپنے باپ کا عکس تلاش کرتی ہیں، لیکن بات تو کچھ اور ہی نکلی تھی۔ میرے ساتھ کام کرنے والی دوسری ملازمہ پوجا کہنے لگی کہ ان عربی عورتوں کو بڑی عمر کے مردوں میں ہی دلچسپی ہوتی ہے اور یہ ایسے ہی مردوں سے شادیاں کرتی ہیں۔ میں نے پوجا کی بات پر حیرانی کا اظہار کیا تو وہ بتانے لگی کہ اس سے پہلے وہ جس بنگلے میں کام کرتی تھی وہاں کی مالکن نے بھی ایک بڈھے سے ہی شادی کر رکھی تھی۔ ان عربی عورتوں کو جوانوں میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ پوجا کے لہجے میں عجیب سا غصہ تھا، شاید اسے مالکن کے اس فعل پر غصہ آ رہا تھا، لیکن میں تو ابھی تک حیران ہی کھڑا تھا۔ فضل صاحب مالکن کے ساتھ ان کے کمرے میں جا چکے تھے اور پوجا اپنے کوارٹر میں۔ میں باورچی خانے کا کام سمیٹ رہا تھا کہ انٹرکام پر ندا بیوی کی کال آئی اور انہوں نے 2 دودھ کے گلاس کے ساتھ بادام اور اخروٹ کی گری لانے کا بھی حکم دیا۔ ندا بیوی کو تو دودھ بالکل بھی پسند نہیں تھا، لیکن پتہ نہیں کیوں انہوں نے 2 گلاس دودھ منگوایا تھا۔ میں نے جیسے ہی دودھ کے گلاس سائڈ ٹیبل پہ رکھے، فضل صاحب کی آواز میرے کان سے ٹکرائی۔ وہ بستر پر بیٹھے تھے اور ندا بیوی سے کہہ رہے تھے کہ آج کی رات تو جانے دو، کل سے میں تمہیں خوش کر دوں گا، لیکن آج کی رات مجھ سے نہیں ہوگا، میں بہت تھک چکا ہوں، کل جو تم کہو گی ویسا ہی کروں گا۔ فضل صاحب کی بات سن کر ندا بیوی نے انہیں گھور کر دیکھا اور اشارے سے خاموش رہنے کا کہا۔ میں اچھی طرح جانتا تھا یہ خاموشی انہوں نے میری وجہ سے کروائی ہے، اس لیے میں الٹے قدموں کمرے سے باہر آ گیا، لیکن فضل صاحب کی باتوں نے میرے ہوش اڑا دیے تھے۔ ندا بیوی ان سے کوئی کام زبردستی کروانا چاہتی تھیں جو کرنے کے لیے وہ راضی نہیں تھے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میں دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر ان کے دروازے کے باہر ہی کھڑا ہو گیا۔ میں جاننا چاہتا تھا کہ ندا بیوی فضل صاحب سے کیا چاہتی ہیں۔ فضل صاحب کی دھیمی دھیمی آواز میرے کانوں سے ٹکرا رہی تھی۔ وہ ندا بیوی سے التجا کر رہے تھے کہ وہ آج کی رات انہیں سونے کی اجازت دے دیں۔ کل رات سے وہ ندا بیوی کی ہر بات مان لیں گے، لیکن ندا بیوی نے تو اپنی بات پر بضد تھی اور بار بار ایک ہی بات کر رہی تھی کہ اگر آج کی رات ہی آپ نے ہمت نہ کی تو آپ کل بھی کچھ نہیں کر سکیں گے۔ ایک بار آپ اپنے دل و دماغ کو راضی کر لیں تو وجود خود بخود توانا ہو جائے گا۔ اور پھر ان کے کمرے سے باتوں کی آوازیں آنا بند ہو گئی تھیں۔ شاید فضل صاحب ندا بیوی کی ضد کے آگے ہار گئے تھے۔ کچھ دیر اور وہاں کھڑے رہنے کے بعد میں واپس باورچی خانے میں چلا آیا تھا اور سوچ رہا تھا کہ ندا بیوی یہ سب کیا کر رہی ہیں۔ انہوں نے اتنی بڑی عمر کے مرد سے نہ صرف شادی کر لی ہے بلکہ وہ اس کے ساتھ زبردستی بھی کر رہی ہیں، جبکہ یہ سب ٹھیک نہیں ہے۔ شاید پوجا ٹھیک ہی کہہ رہی تھی کہ ان عربی عورتوں کو جوان مردوں سے زیادہ بڈھوں میں دلچسپی ہوتی ہے، اور فضل صاحب نے تو کیا خوب ہی قسمت پائی تھی۔ اگلی صبح جب فضل صاحب ناشتے پہ تشریف لائے تو ان کا چہرہ اترا ہوا تھا اور انہیں دیکھ کر ایسا لگتا تھا جیسے تھکن سے چور ہو رہے ہوں۔ میں چپکے ان کے چہرے پر نظر ڈالتا رہا تو حیران ہو گیا۔ شادی کے اگلے دن ہی میں نے کسی کو اتنا زیادہ تھکا ہوا اور پریشان نہیں دیکھا تھا۔ پوجا بھی ان کے کم چہرے کو دیکھ کر ہی آہستہ سے مجھے کہنے لگی
کہ فضل صاحب تو لگتا ہے پہلی ہی رات میں بہت تھک گئے ہیں، ان کی شکل تو دیکھو پورے 12 بج رہے ہیں۔ یہ کہتے ہی وہ زور سے ہنستی تھی۔ میں نے ایک زوردار کونی پوجا کو ماری اور خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ ندا بیوی بہت ہی خوشگوار اور حشاش بشاش موڈ میں نظر آ رہی تھیں۔ انہوں نے بہت ہی اچھے ماحول میں ناشتہ کیا اور ہم دونوں ملازموں سے بھی ایسے بات کی جیسے ان سے ہماری کتنی بے تکلفی ہو۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ بہت زیادہ خوش ہوں، اور دوسری طرف فضل صاحب کا چہرہ کچھ اور ہی کہانی سنا رہا تھا۔ شادی کا پہلا دن گزر گیا اور اس کے بعد اگلی رات کو بھی کچھ ایسے ہی عجیب سا واقعہ پیش آیا۔ فضل صاحب ندا بیوی سے زوردار آواز میں کہہ رہے تھے کہ مجھ سے یہ سب نہیں ہوتا، تم تو عجیب لڑکی ہو، مجھے کیا معلوم تھا کہ تم نے اپنی ایسی خواہشات پوری کرنے کے لیے مجھ سے شادی کی ہے۔ میں تو تمہارے ساتھ شادی کر کے پھنس گیا ہوں۔ میری بوڑھی ہڈیوں میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں ہر رات تمہاری مرضی پوری کر سکوں۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے نکل گئے تھے اور میں نے دیکھا تھا کہ وہ کافی دیر تک لان میں ٹہلتے رہے تھے اور پھر اس کے بعد بالآخر واپس اپنے کمرے میں ہی لوٹ گئے تھے۔ لیکن ان کے تاثرات کچھ اچھے نہیں تھے۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ بہت مجبوری میں اندر گئے ہیں۔ ندا بیوی پتہ نہیں ان سے اپنی کون سی ایسی خواہشات پوری کروا رہی تھیں کہ جسے کرنے پہ وہ اتنے ناخوش تھے۔ کبھی کبھی میں یہ سوچتا کہ مالکن کی اگر ایسی ہی کچھ خواہشات تھیں تو پھر انہیں اپنی ہم عمر کسی مرد سے شادی کرنی چاہیے تھی۔ وہ ایک بوڑھے مرد کی ظرف کو کیوں آزما رہی تھیں؟ ایسے ہی بہت ساری راتیں گزرتی چلی گئیں اور ہر رات ہی ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے فضل صاحب ندا بیوی کو کسی بات کے لیے انکار کر رہے ہوں، لیکن ندا بیوی کی زبردستی کے آگے مجبور ہوں۔ فضل صاحب پوری طرح خاموش ہو گئے تھے۔ ان کے اندر ایک عجیب سی تبدیلی آئی تھی۔ میں نے اکثر انہیں خاموشی سے جائے نماز پر بیٹھے دیکھا تھا۔ اتنے نیک بندے کے ساتھ جو کچھ ہو رہا تھا وہ ٹھیک نہیں تھا۔ میں خود بھی ایک پاکستانی تھا اور فضل صاحب میرے ابا کی عمر کے تھے، اس لیے مجھے ان سے ہمدردی ہونے لگی تھی۔ ندا بیوی کی غیر موجودگی میں نے فضل صاحب سے بات چیت شروع کر دی تھی۔ انہیں بھی جیسے کوئی سہارا مل گیا تھا۔ وہ خود بھی مجھ سے باتیں کرنے لگے تھے۔ اکثر مجھے کہتے کہ تمہاری بیگم صاحبہ تو پوری طرح پاگل ہیں، رات ہوتے ہی ان پر جنون سوار ہو جاتا ہے، عجیب و غریب فرمائش کرتی ہیں، اور اب تک مجھ سے ان کی فرمائشیں بھی پوری نہیں ہوتی۔ اگر تمہاری مالکن نے مجھ سے 1 سال کا ایگریمنٹ نہ کروایا ہوتا تو میں کب کا انہیں چھوڑ کر بھاگ جاتا، لیکن تمہاری مالکن کے ساتھ نبھانا اب میری مجبوری ہے کہ میں نے ان کے ساتھ ایگریمنٹ پیپر بھی سائن کیا تھا، اور اب میں 1 سال تک پہلے کسی صورت انہیں چھوڑ نہیں سکتا۔ فضل صاحب کی یہ بات سن کر میں مزید حیران ہوا کہ یہ کیسی شادی تھی جس میں مالکن نے پہلے ہی سال ایگریمنٹ کروایا ہے۔ کیا انہیں یقین تھا کہ فضل صاحب ان کے ساتھ زیادہ دن نہیں گزار سکیں گے؟ شادی کے بعد مالکن کبھی دوبارہ کسی مرد کو گھر نہیں لائی تھی۔ اب تو بس وہ خود بھی سارا دن گھر پہ رہتی اور فضل صاحب بھی۔ کبھی کبھار فضل صاحب کے دوست ان سے ملنے کے لیے چلے آتے اور فضل صاحب ان کے سامنے جانے کس بات پر چوڑے ہو کر بیٹھ جاتے۔ کبھی جو میں قہوہ لے کر جاتا تو فضل صاحب ان کے سامنے بڑا ہنس کر بات کرتے اور ایسا دکھاتے جیسے وہ ایک بہت ہی خوش باش انسان ہوں۔ مجھے تو ان پر ترس آنے لگا تھا۔ کبھی کبھار میں رات کے وقت مالکن کے کمرے کے قریب سے گزرتا تو مجھے فضل صاحب کے کرانے کی آوازیں آتی، اور پھر ان کی شادی کو 1 مہینہ ہی گزرا تھا کہ فضل صاحب اپنے پیروں سے معذور ہو گئے تھے۔ یہ دیکھ کر تو میری جان ہی نکل گئی تھی کہ ایک اچھا خاصا چلتا پھرتا انسان اچانک ہی نہ جانے کیسے معذور ہو گیا تھا۔ مالکن نے ان کے ساتھ ایسا کیا کیا تھا کہ وہ بستر کو لگ گئے تھے؟ مجھے تو اپنی عربی مالکن سے خوف آنے لگا تھا۔ میں جب بھی ان کے کمرے میں جاتا تو فضل صاحب کو بستر پہ لیٹا روتا ہوا پاتا۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہتے رہتے تھے اور مالکان ان کے پاس ہی بیٹھی نظر آتی تھی۔ ایک دن میں ان کے لیے کھانا لے کر گیا تو مالکن کمرے میں موجود نہیں تھی۔ میں ہمدردی کے ناطے ان کے پاس بیٹھ گیا اور ان سے پوچھا کہ مالکن نے 1 مہینے تک آپ سے ایسا کیا کروایا ہے جو آپ اپنے پیروں سے ہی معذور ہو گئے؟ میری بات سن کر وہ رونے لگے اور روتے ہوئے انہوں نے مجھے ایک ایسا سچ بتایا جسے جان کر میرے ہوش اڑ گئے۔ فضل صاحب ایک عیاش فطرت کے آدمی تھے۔ ان کے کافی عربی عورتوں کے ساتھ تعلقات تھے اور ہر طرح کی غلط سرگرمیوں میں وہ ملوث تھے۔ انہیں عورتوں کے ساتھ تسکین حاصل ہوتی اور خاص کر وہ عورتوں کے ساتھ غلط کام کرتے۔ ندا بیوی سے ان کی ملاقات ایک ہوٹل میں ہوئی تھی جہاں وہ کسی عربی عورت کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے گئے تھے۔ وہی ندا بیوی اور ان کے درمیان بات چیت کا سلسلہ شروع ہوا۔ ندا بیوی کو جب علم ہوا کہ فضل صاحب پیسے لے کر اس طرح کے غلط کاموں میں ملوث ہیں
तो वो उन्हें पैसों के एवज अपने घर ले आई और अपने साथ ड्राइंग रूम में लेकर बैठ गई। फजल साहब को लगा कि दूसरी औरतों की तरह निदा बीबी भी उनके साथ वक्त गुजारना चाहती हैं, लेकिन निदा बीबी ने तो सीधा शादी की बात की और कहा कि मैं आपसे 1 साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट के तहत शादी करना चाहती हूँ और बदले में आपको एक अच्छी खासी रकम भी मिलेगी और ऐसी शहाना ज़िंदगी भी। फजल साहब को भला क्या एतराज़ हो सकता था, क्योंकि मालकिन तो बहुत ही जवान और हसीन थी और सबसे बढ़कर ये कि पैसे की भी कोई कमी नहीं थी। इस तरह तो फजल साहब की अयाशी भी पूरी हो जाती और उन्हें खूब सारा पैसा भी मिल जाता। यही सोचकर फजल साहब ने निदा बीबी के साथ शादी कर ली, लेकिन शादी की रात निदा बीबी ने उनसे अपनी अजीब और गरीब ख्वाहिश का इजहार किया और कहा कि वो चाहती हैं कि फजल साहब सारी रात मुसल्ले पर खड़े होकर खुदा की इबादत करें और फजर की नमाज तक चाय नमाज पर ही रहें। ये सुनकर तो फजल साहब बौखला गए, क्योंकि वो तो खुदा को भुलाए बैठे थे। वो कहते थे कि ये तो मुझसे नहीं हो सकता, मैं कल से ज़रूर कोशिश करूँगा, लेकिन आज तो हमारी शादी की पहली रात है। लेकिन निदा बीबी अपनी बात पर अटल हो गई कि ये मेरी ख्वाहिश है और इसी के लिए मैंने तुमसे शादी की है। ये सुनकर निदा बीबी ने उन्हें बताया कि उन्होंने ये शादी फजल साहब को सुधारने के लिए की थी। दरअसल निदा बीबी के वालिद भी बहुत ज़्यादा बेराह रवी का शिकार थे और इनके भी औरतों के साथ मरासिम थे, लेकिन जब से उनका इंतकाल हुआ था वो निदा बीबी के ख्वाब में बहुत बुरी हालत में आते और बहुत ज़्यादा रोते कि मैं अपने अमालों की सज़ा भुगत रहा हूँ और बहुत तकलीफ़ में हूँ। हर रात ऐसा ख्वाब देखकर निदा बीबी बेचैन हो जाती और अपने बाप की रूह के इसाले सवाब के लिए दूसरे बुजुर्गों की मदद करती और पैसों से उनका ख्याल भी रखती। लेकिन जब निदा बीबी ने फजल साहब को इतना ज़्यादा गुमराह पाया तो उन्हें इस बात का खौफ सताया कि कहीं मेरे वालिद की तरह फजल साहब का भी बुरा अंजाम ना हो। इसीलिए उन्होंने फजल साहब को सीधे रास्ते पे लाने के लिए कदम उठाया। लेकिन फजल साहब गुमराही के रास्ते पे इस कदर आगे निकल चुके थे कि उनके अंदर खौफ खुदा बाकी नहीं बचा था। उन्होंने बहुत ज़्यादा रोना रोया कि मैं अपनी बूढ़ी हड्डियों की वजह से सारी रात जाए नमाज पे खड़ा नहीं रह सकता। लेकिन निदा बीबी को इस बात की कोई सरपरवाह नहीं थी। निदा बीबी को लगता था कि कुछ वक्त वो मजबूरी में इबादत करेंगे, लेकिन फिर इबादत की लज्जत से उनका दिल नरम हो जाएगा और उनकी आखिरत संवर जाएगी। 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट हो चुका था और फजल साहब निदा बीबी की हर बात मानने पे मजबूर थे। इसलिए ना चाहते हुए भी खुदा की इबादत में पेश हो गए और आने वाले दिनों में उनके अंदर काफ़ी तब्दीली भी आ गई। 15 दिन की इबादत उन्होंने मजबूरी में की और फिर उन्हें इस बात की आदत हो गई। लेकिन उनके अंदर आने वाला बदलाव अच्छा साबित नहीं हुआ था, क्योंकि कुछ ही दिनों में उनके अंदर इस बात का तकब्बुर पैदा हो गया कि मैं तो सारी रात खुदा की इबादत करता हूँ, और इसी बात को लेकर वो अपने दोस्तों के आगे चौड़े होने लगे कि मैं तो बहुत नेक हूँ और सबसे ज़्यादा इबादत करता हूँ। शायद खुदा को उनकी ये बात पसंद नहीं आई थी कि वो इबादत को लेकर तकब्बुर का शिकार हो गए थे, और इसीलिए अचानक ही वो दोनों पैरों से माजूर हो गए थे। ऐसा क्यों हुआ था ये बात वो भी नहीं जानते थे, लेकिन इतना ज़रूर उन्हें अंदाज़ा था कि ये सब उनके गुरूर का नतीजा है। निदा बीबी ने तो उन्हें बेरहमी से बचाने के लिए सब कुछ किया था, लेकिन उन्होंने अपने तकब्बुर से खुद अपनी ज़िंदगी और अपनी आखिरत बर्बाद कर दी थी। मैं तो आज तक निदा बीबी को गलत समझता आया था, लेकिन सच तो ये था कि वो लोगों के लिए मसीहा बनी हुई थी। वो इतनी खामोशी से ऐसे बुजुर्ग आदमियों की मदद कर रही थी जो अपना वतन छोड़कर यहाँ नौकरी के लिए आए हुए थे और बहुत तंगी से गुजारा कर रहे थे। उन्होंने तो कभी अपनी नेकी का चर्चा तक नहीं किया था, और मैं था कि उन्हें कसूरवार समझ रहा था। हम लोग अक्सर ही अपने इर्द गिर्द ऐसे बहुत से लोगों को देखते हैं जो खुदा की ना सिर्फ इबादत करते हैं, बल्कि उस इबादत को लोगों के दरमियान बड़े फ़ख्र से बयान भी करते हैं, और इस बात से अनजान रहते हैं कि ना सिर्फ इस तरह इबादतों की रूह ख़त्म हो जाती है, बल्कि उनके आमाल भी ज़ाया होते हैं, और तकब्बुर से उनकी दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद हो जाती हैं। हमें ना सिर्फ नेक रास्ते पे चलकर अच्छे काम करने चाहिए, बल्कि अपनी नेकियों को बचाने का काम भी करना चाहिए, क्योंकि अक्सर हम नेक काम तो करते हैं, लेकिन उससे भी ज़्यादा तेज़ी से उन्हें गंवा बैठते हैं। क्या आपने भी ऐसे रियाकार लोगों को देखा है जो सिर्फ और सिर्फ
दिखावे की गर्ज से इबादत करते हैं और लोगों के ऐसे जताते हैं जैसे एहसान कर रहे हों। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की कहानी। उम्मीद है आपको मेरी आज की कहानी पसंद आई होगी। अगर आपको कहानी अच्छी लगे तो उसको लाइक ज़रूर कीजिए। सुनो ज़रा को सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया। साथ ही लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी आइंदा आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। अगली कहानी तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। खुदाए पैमान।